नाजरीन کرام वक्फे से मुलाकात किया करो, इससे आपस में मोहब्बत ज्यादा होगी। जरूरी नहीं हर बात का जवाब तलख लहजे में दिया जाए। बातों को मुस्कुराकर खत्म करने का हुनर आना चाहिए। सदका दुआओं के कबूल होने और मुश्किलों से निकालने का जरिया है। वो पल कितना खूबसूरत होता है जब कोई चाहता है कि हम गुस्सा करें, लेकिन हम खामोश रहना पसंद करते हैं। नाज़रीन इकराम, हमारे दौर के अंदर इस कदर दुख है कि अगली नस्ल पढ़ेगी अलिफ से उदासी। आज के दौर में बेहसी और रूज पर है, इससे बढ़कर जवाल क्या होगा। इंसान इंसान की दुआ है साहिब, कोई दुख देता है तो कोई सुकून बन जाता है। आपका कोई नहीं, यही आपकी सबसे बड़ी ताकत है। इंसानियत बहुत बड़ा खजाना है, उसे लिबास में नहीं इंसान में तलाश करो। कर्जे का 1 रुपया वापस देना 1000 रुपए सदका करने से ज्यादा बेहतर है। कामयाबियों के महल कुर्बानियों की बुनियाद पर खड़े होते हैं। जिंदगी में खुश रहने वाले लोग हमेशा देने वाले होते हैं, लेने वाले नहीं। शैतान सबसे पहले इंसान की शर्मो हया पर जरब लगाता है ताकि वो बेहया होकर आसानी से गुनाह कर सके। जो बातों से नहीं समझता उसको हालात समझा देते हैं। अल्लाह करीम आपका रिज़्क खोल दे तो दस्तरखान लंबे कर दो, दीवारें नहीं। खुशी देने से हासिल होती है, मोहब्बत भी देने से हासिल होती है, ये मांगने से नहीं मिलती। बात सिर्फ इतनी है कि इंसान ला हासिल को रोता है और हासिल को रुलाता है। हद से ज्यादा समझदारी बंदे को बोर कर देती है, इसलिए शरारतें करें और खुश रहें। जब इंसान अंदर से टूटता है तो बाहर से खामोशी हो जाती है। और नाजरीन, किसी का दिल दुखाकर माफी मांगना आसान है, मगर अपना दिल टूटने पर मुआफ करना मुश्किल है। हमेशा वही बुलंदियों पर होते हैं जो अपने से पहले दूसरे का सोचते हैं। आजकल सब अपने लगते हैं, लेकिन सिर्फ बातों से। जिसका इखलाक बुरा हो जाए उसका रिस्क तंग हो जाता है। उन लोगों की कदर जरूर करें जिनकी वजह से आप किसी अच्छे मुकाम पर हैं। इखलाक का पता तो इख्तियार के बाद चलता है। बेइख्तियार इंसान तो वैसे झुका हुआ होता है। मखलूक के हाथ में नहीं है आपको नुकसान देना, जो तकदीर में लिखा होता है वही होता है। गलत को छोड़ने से कामयाबी मिलेगी, फिर वो गलत अगर सारी दुनिया कर रही हो तब भी आपको छोड़ना पड़ेगा। एहसान जतलाने से एहसान ना करना बेहतर है। जब तक हमारी जिंदगी है मसाइल तो आते रहेंगे, इसलिए कभी घबराना नहीं है। दूसरों पर इल्जाम लगाना बहुत आसान है,
لیکن حقیقت میں ہر کوئی اپنی حالت کا خود ذمہ دار ہے۔ احسان اس انسان کو کرنا چاہیے جو اعلیٰ ظرف ہو، کم ظرف تو تانے دے کر اپنی نیکیاں ضائع کر دے گا۔ جب حالات برے ہوں تو ہم کو گمان یہی ہوتا ہے کہ ہمارے آس پاس موجود لوگ ہمارے سہارے ہیں، حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ سکھانے کے لیے کتابیں بھی ہیں اور زندگی بھی، بس آپ کو سیکھنے کا شوق ہو۔ انسان دھکا دینے والے ہاتھوں کو تو شاید بھول ہی جاتا ہے، مگر ہاتھ بڑھا کر سہارا دینے اور اٹھا کر کھڑا کرنے والوں کو زندگی بھر نہیں بھولتا۔ ہر طرف نیکیاں ہی نیکیاں ہیں، بس کوئی کمانے والا ہو۔ دانت میں کیڑا لگ جائے تو منہ میں لیموں کا پانی اور ناریل کا پانی ڈال کر کلی کرو، دانت کا کیڑا ختم ہو جائے گا۔ رشتے تو موتیوں جیسے قیمتی ہوتے ہیں، کھو جائیں تو ڈھونڈ لینا چاہیے، گر جائیں تو اٹھا لینا چاہیے۔ آج کل تعلق برقرار رکھنا ہو تو اچھائیاں بیان کرو، اور تعلق ختم کرنا ہو تو سچائیاں بیان کرو۔ کسی کی نرمی کو اس کی کمزوری نہ سمجھو، اگر وہ سر جھکا کر چلتا ہے تو صرف رب کے خوف سے۔ کسی دانا کا قول ہے، اپنے بچوں کو قرآن سکھا دو، قرآن ان کو ہر چیز سکھا دے گا۔ جوانی کے دھوکے میں نہ آنا، کیونکہ بوڑھا ہونے سے پہلے بھی کئی جوان گزر چکے ہیں۔ بدی کی تلاش ہو تو اپنے اندر جھانکو، اور نیکی کی تمنا ہو تو دوسروں میں ڈھونڈو۔ نیکیاں کما کر جنت میں جاؤ تاکہ آپ کو ہمیشہ کی آزادی مل جائے۔ وقت کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ دوبارہ آپ کو وقت دے سکے۔ بہترین بیج وہ اچھی سوچ ہے جو تم کسی کے ذہن میں بو دو۔ دشمن سے دشمنی اس سے مشورہ کرنے سے ٹوٹ جاتی ہے۔ جس کی اولاد فرما بردار ہوگی وہ زندگی میں جنت پا جاتا ہے۔ آپ ہر دشمن کو راضی کر سکتے ہو، لیکن حاسد آدمی کو راضی کرنے کی ایک ہی صورت ہے کہ آپ خود کو تباہ کر لیں۔ جب ہم اپنے اندر سے درد کو نہیں ختم کر پاتے تو وہی درد ہم کو اندر سے ختم کر دیتا ہے۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔